अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अजीज खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए छापे मारे जा रहे हैं। मजिस्ट्रेट की मुद्दईयत के अंदर FIR दर्ज की गई है। ये पहला और अनोखा वाकया है पाकिस्तान की तारीख के अंदर कि एक मजिस्ट्रेट ने एक कौमी लीडर के खिलाफ, जिसकी मकबूलियत इस वक्त सबसे ज्यादा है, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया है। और ये मुकदमा दर्ज होने के बाद, इसका मतन भी मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। ये मुकदमा दर्ज होने के बाद इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए हुकूमत बहुत बेचैन है। उसकी दो तीन वजूहात हैं। एक वजह वो है जो तकरीर फरमा रहे हैं, और उन तकरीर के अंदर जिस तरह वो आवाम को अपने साथ मिला रहे हैं, हर आने वाला घंटा आवाम का, आम उनके सपोर्टर्स का, उनके कारकुनों का ज्यादा पुख्ता होता चला गया। और बार बार ये सर्वे बता रहे हैं कि इमरान खान की बात के ऊपर लब्बैक कहने वालों की तादाद में इजाफा हो रहा है। एक मामला यह है कि वो नैरेटिव जो इमरान खान ले रहे हैं, सही या गलत, लेकिन अवाम में सबसे ज्यादा मकबूल यही नैरेटिव है, यही बयानिया है। और इस बयानिए के सामने जो भी आ रहा है उसकी रिस्पेक्ट नहीं हो रही। इमरान खान के बयानी के सामने जो भी आ रहा है, कोई भी आ रहा है, उसकी रिस्पेक्ट नहीं हो रही, उसकी इज्जत नहीं हो रही। जो भी उनकी बात से टकरा रहा है उसकी रिस्पेक्ट नहीं हो रही, उसकी इज्जत नहीं हो रही, वो अपनी जगह पर खड़ा नहीं रह पा रहा। ये पाकिस्तान की तारीख में अनोखा एक सिनेरियो है जिस वक्त इमरान खान के बयानिए, उनके रवैये, उनकी एक नजर, उनकी गुफ्तगू, उनका आंख का इशारा, उनका हाथ का इशारा इतना पॉपुलर है कि वो जो चाहते हैं वैसा हो रहा है। और हुकूमत यहीं आके परेशान है। कराची में NA 245 का रिजल्ट एक ऐसा मार्का जिसमें 13 जमातें एक साइड पर, एक तरफ TLP बड़ी मजबूत पार्टी बनकर सामने आ रही है बार बार कराची में, वो भी, और एक PTI, और PTI की भी वो रहनुमा जिनको ज्यादा मकबूलियत हासिल नहीं है। जिस अंदाज के अंदर वो जीते हैं, जिस अंदाज के अंदर 29,000 से ज्यादा वोट उन्होंने लिए हैं, हैरत अंगेज है। क्योंकि पूरा दिन वो उस तरह का माहौल नजर नहीं आया। 2 बजे के बाद लोग निकलने शुरू हुए और सिर्फ ऐसा ही लगता है कि वो जाके PTI को वोट देते रहे हैं। दूसरे नंबर के ऊपर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट है, जो बहुत सीनियर पार्टी है, बहुत पुरानी पार्टी है। उनके जो उम्मीदवार वो बड़े पॉपुलर रहे हैं, वो मेयर रहे हैं एक टाउन, एक डिस्ट्रिक्ट के ईस्ट के, बड़े पॉपुलर वो रहे हैं, बड़े मुतहर्रिक हैं, बड़े मासूम से भी हैं, शख्सियत भी उनकी बड़ी दोस्ताना और हमदर्दाना रही है। वो बहुत बुरी तरह उन्होंने शिकस्त खाई है। और तीसरे नंबर पे TLP रही है। बाकी पार्टियों को तो नाम ही मत लें, जो यहाँ पे शोर मचाते रहे हैं और चिल्लाते चीखते रहे, उनका तो नाम ही मत लें। PTI बहुत भारी अक्सरियत से कराची से कामयाब हुई। और ये मंजरनामा अब ऐसा हो रहा है कि कहीं पर भी इलेक्शन हो रहे हैं, PTI का कैंडिडेट कोई भी हो, बल्ले को वोट लोग डाल रहे हैं, बल्ले को। ये हुकूमत के लिए एक और परेशान कुन बात है। ये मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के लिए भी, जिसने बहुत मेहनत की, उसने सपोर्ट हासिल की, मौलाना फजलुर रहमान साहब की सपोर्ट हासिल की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, इसके अलावा बहुत सारी और पार्टीज के उनको सपोर्ट हासिल थी। लेकिन उनके अच्छे उम्मीदवार की शिकस्त एक मामूली से, एक नए जिन्होंने इलेक्शन, जिनकी इतनी पॉपुलरिटी नहीं है, मुईद के मुकाबले के अंदर उनकी कोई ऐसी पॉपुलरिटी नहीं थी, मौलवी साहब की, महमूद मौलवी साहब की, उन्होंने जिस अंदाज के अंदर जीता है। तो ये सिनेरियो पूरे पाकिस्तान के अंदर ऐसा ही हो रहा है। जहां जहां इंतखाबात हो रहे हैं PTI जीतती जा रही है। PTI का जो बयानिया है वो मकबूल तरीन हो रहा है। इसके बावजूद कि कराची का मंजरनामा मुख्तलिफ है, इसके बावजूद कि 3 साल तक, 3.5 साल तक इमरान खान कराची के अंदर वो सब कुछ नहीं कर सके जो कराची वालों ने उनको वोट दिया। सबसे ज्यादा सीट्स कराची ने दी। इमरान खान ने कोई काबिले फखर कारनामा कराची वालों के लिए अंजाम नहीं दिया। 18वीं तरमीम की वजह से वो बहुत ही मोहतात रहे और उन्होंने वो काम नहीं किया। लेकिन कराची वालों ने एक बार फिर उन्हें जितवाया, और जितवा के एक ऐसा मैसेज दिया जिससे जरदारी साहब, सिंध हुकूमत, वो भी बौखलाहट का शिकार है, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट भी बौखलाहट का शिकार है, मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात, उन्हें भी बौखलाहट है, नून लीग को तो है ही है कि जिस जगह पर भी इंतखाबात हो रहे हैं, इंतखाबात के अंदर इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान। और अब चूंकि और अभी सीट्स हैं, 9 सीटों के ऊपर मुकाबला होना है और सबके ऊपर उम्मीदवार इमरान खान ही है। तो ये जो बिल्डिंग ऑफ नैरेटिव है और बार बार जो एडवांस हो रहा है, इसका मुकाबला हुकूमत नहीं कर पा रही है। तो उन्होंने तय किया कि जो उनकी तकरीर है उसमें से जुमले निकाले जाएं और उन जुमलों को इस्तेमाल करते हुए
ایک ڈرافٹ تیار کیا جائے اور ڈرافٹ تیار کرنے کے بعد ایک ایف آئی آر درج ہو. درخواستیں بہت ساری جمع ہو گئی ہیں, ایف آئی آر اور بھی کٹنے کی اطلاعات ہیں عمران خان کے خلاف, اور ایف آئی آر بھی کٹیں گی. جو آج اسلام آباد کے اندر ایف آئی آر کٹی ہے اس ایف آئی آر کا متن میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. بہت ہی ایک ایسا مسئلہ, ایک ایسا معاملہ ہم نے جو پہلے پاکستان میں کبھی دیکھا نہیں تھا. پہلے تو میں آپ کو بتاتا ہوں جو متن ہے اس میں لکھا گیا ہے عدلیہ, پولیس اور فوج کے خلاف نفرت انگیز تقریر کرنا. عمران خان کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے. پولیس افسران اور خاتون جج کو دھمکیاں دینے کا معاملہ ہے. عمران خان کے خلاف دہشت گردی کی دفعات کے تحت تھانہ مارگلہ اسلام آباد میں مقدمہ درج ہوا, جس کے تحت گرفتاری ہو رہی ہے. اور یہ جو مقدمہ درج کروایا گیا ہے وہ مجسٹریٹ علی جاوید ہیں, جن کی مدعیت کے اندر یہ مقدمہ درج ہوا ہے. اب اس کی جو ایف آئی آر کی کاپی ہے جو مقدمہ درج کیا گیا ہے اس کا متن میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اس میں کہتے ہیں بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ مرگلہ اسلام آباد, گزارش ہے کہ آج مورخہ 20 اگست کو پی ٹی آئی کی احتجاجی ریلی میں شہباز گل کی گرفتاری کے خلاف تھی. ریلی تھی جس خلاف اس کی قیادت چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کر رہے تھے. ریلی کا روٹ 0 پوائنٹ سے 95 تک تھا. عمران خان نے 95 پارک میں احتجاجی جلسے سے خطاب کیا. جلسے میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک تھے اور جلسے میں تمام ٹی وی چینلز پورے ملک میں براہ راست یہ جلسہ دکھا رہے تھے. اچانک اسلام آباد پولیس کے اعلیٰ ترین افسران اور ایک معزز ایڈیشنل جج صاحبہ کو ڈرانا اور دھمکانا شروع کر دیا. عمران خان کی تقریر کے متعلقہ حصے کا متن درجہ ذیل ہے, جس میں انہوں نے پھر اب وہ تقریر کے وہ پوائنٹس لکھے ہیں جس کے اندر انہیں اعتراض ہے کہ آئی جی پولیس اسلام آباد, ڈی آئی جی, تمہیں تو ہم نہیں چھوڑیں گے, تمہارے اوپر کیس کریں گے ہم نے, اور مجسٹریٹ صاحبہ پھر ان کا نام لیا جا رہا ہے اور اس تقریر کا متن ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ جس انداز کے اندر شہباز گل صاحب کی پولیس کسٹڈی کے اندر تشدد کے واقعات ہوئے ہیں اور جس کو انہوں نے بہت کھل کر بتایا عمران خان صاحب نے کہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی ہے اور جس انداز کے اندر ان کو مارا پیٹا گیا ہے, اس کے بعد ان کے ایک رہنما, دوسرے رہنما اور تیسرے رہنما یہ ساری گفتگو فرماتے رہے ہیں. اس کے بعد بجائے حکومت کے وہ کمیٹی بنا کے, میڈیکل بورڈ بنا کے وہ سامنے لے کر آتے شہباز گل کو, انہوں نے دوسرا رویہ اختیار کیا. عمران خان صاحب گئے, اتنے بڑے لیڈر تھے, سابق وزیر اعظم تھے, پمس ہاسپٹل میں دکھا دینا چاہیے تھا. تو یہ سارے جو سارا منظرنامہ ہے اس کو بائی ڈیزائن چینج کر کے عمران خان صاحب کو پہلے نااہلی والا معاملہ چلتا رہا, توشخانہ والا وہ چل رہا ہے, ریفرنس اس کے حوالے سے آ رہا ہے, پھر وہ والا معاملہ چلتا رہا جس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں افواج سے متعلق بیانات, اس پہ بھی 2-3 قسم کے جو ہے وہ آرگیومنٹس ہیں. میں نے تو ایسے جملے عمران خان کے سنے ہیں کہ وہ فخریہ طور پر آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب کی تعریفیں کرتے رہے ہیں, آئی ایس آئی کی تعریفیں کرتے رہے ہیں, فوج کے جوانوں کی تعریف کرتے رہے ہیں, وہ بار بار کہتے رہے ہیں. ان کی ایک کلپ تو ایسا ہے جس کے اندر وہ فرماتے رہے ہیں کہ 2 سال تک فوج نے قربانیاں دی, سیلاب کے اندر, بارشوں کے اندر, اس کے اندر, اور اپنی سیلری میں اضافہ نہیں کیا اور میں فوج پہ فخر کرتا ہوں. وہ ایسے جملے تو ہم نے کبھی کسی وزیر اعظم کی زبان سے, کسی حاکم کی زبان سے فوج کے لیے نہیں سنے تھے جو عمران خان نے فرمائے تھے. لیکن بہرحال سینیریو چینج ہوا ہے, اب اعتراضات ہیں. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بنی گالہ کے چاروں طرف کی لائٹیں بند کر دی گئی ہیں. پورے پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے وہ متحرک ہے اسلام آباد مارچ کے لیے. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہہ دیا ہے کہ جو مئی کے اندر سینیریو تھا وہ ٹیلر تھا, اب آؤ گے تو ہم ٹانگیں بھی توڑ دیں گے, اس سے زیادہ کی تیاری ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ ہیں, ان کو ظاہر ہے عاشرباد ٹھیک ٹھاک قسم کی ہے. شہباز شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ڈر رہے ہیں ساری صورتحال سے, ان کے اوپر پریشر ہے, ان کے بھائی کا پریشر ہے, یہ مسلم لیگ ان کی قیادت کا پریشر ہے, کس کا پریشر ہے. لیکن ملک کے اندر ایک عجیب و غریب قسم کا قیاس ہے. اگر عمران خان کی گرفتاری آج ہو جاتی ہے, رات کو گرفتاری ہو جاتی ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان بنی گالہ میں موجود نہیں ہیں, لیکن اگر ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے, جیسے شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ ملتان کے اندر جلسے میں ان کی گرفتاری ہو جائے گی. میں ذرا حیران ہوا ان کی پریس کانفرنس سن کے کہ پنجاب کے شہر میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ, پنجاب پولیس, پنجاب کا چیف سیکرٹری, پنجاب کا وزیر داخلہ, سب کچھ پنجاب کا وزیر قانون, وہاں پہ اگر عمران خان کی گرفتاری ہو رہی ہے تو پھر کون سی طاقتیں ہیں, پھر کیا معاملہ ہے. اور اس سے پہلے اگر گرفتاری ہو رہی ہے اور اسلام آباد مارچ کی طرف پی ٹی آئی موو کر رہی ہے, اور ملک کے اندر کیا حل بنے گا. بہرحال اتنی تیزی سے صورتحال بدلی ہے کہ صورتحال کہاں سے شروع ہوئی اور پھر کہاں سے آتے گرفتاری تک
आ गई है। और इमरान खान अगर गिरफ्तार हो जाते हैं इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत जो FIR कटी उसमें, तो मुल्क के अंदर आसार क्या होंगे, मुल्क क्या किस सिमत जाएगा, क्या सूरत हाल बनेगी। बड़ी खौफनाक सूरत हाल नजर आ रही है। कमेंट कीजिए, सवाल कीजिए, आपके ख्याल में इमरान खान की गिरफ्तारी जायज़ है? आपके ख्याल में ये FIR जायज़ है? आपके ख्याल में ये FIR हुकूमत ने सही कटवाई है? आपके ख्याल में राना सनाउल्लाह साहब की धमकियाँ ये मुल्क को मुस्तहकम करने के लिए हैं? आपके ख्याल में ज़रदारी साहब की खामोशी ये उसी तरफ इशारा देती है? मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के क्लिप्स मैंने कुछ अपने फेसबुक पेजेस पे लगाए हैं, माजी के कुछ क्लिप्स। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो क्या कहती रही हैं, किस तरह नवाज शरीफ को पुकारती रही हैं, किस तरह वो जमहूरियत के लिए बात करती रही हैं, इस वक्त सिनेरियो हो क्या रहा है, पीपल्स पार्टी कर क्या रही है? खामोशी पीपल्स पार्टी की सियासी कारकुन की हैसियत से ज़रदारी साहब के 11 साल जिस तरह गुजरे हैं, क्या वो किसी भी सियासी कारकुन के साथ ऐसा होने देंगे? होने देंगे? कमेंट कीजिए, जवाब दीजिए। मुझे इजाज़त दें, अगर इमरान खान गिरफ्तार हो जाते तो मुल्क के अंदर सूरत हाल आप क्या देख रहे हैं? पाकिस्तान जिंदाबाद।